السلام علیکم، میں ہوں ہیبا خان اور آج آپ سنیں گے رضیہ کی کہانی میری زبانی۔ رضیہ ایک ایسی لڑکی جس نے اپنی زندگی کی بہت بڑی مثال قائم کر دی۔ اپنے صبر اور حوصلے سے اس نے بہت بڑا امتحان پاس کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ رضیہ دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت اور معصوم لڑکی تھی۔ اس کے چہرے کی سادگی اور اس کی میٹھی بولی ہر کسی کو اچھی لگتی تھی۔ گاؤں کے ایک رشتہ دار کی شادی میں قسمت اسے عالم سے ملا دیتی ہے۔ عالم دیکھنے میں لمبا، گورا، شریف اور بہت خوبصورت انسان تھا۔ جب اس کی نظر پہلی بار رضیہ پر پڑی، جیسے وقت تھم سا گیا۔ دل نے کہا، یہی ہے وہ لڑکی جس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے۔ اور کچھ دن بعد ہی عالم اپنے گھر والوں سے کہہ دیتا ہے، میں رضیہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور پھر دونوں کا رشتہ پکا ہو جاتا ہے۔ اور کچھ دن بعد ہی رضیہ اور عالم کا نکاح ہو جاتا ہے۔ نکاح کے بعد دونوں کی زندگی مانو جنت بن جاتی ہے۔ عالم رضیہ کا ہر طرح سے خیال رکھتا۔ وہ بازار جاتا تو رضیہ کے لیے پسندیدہ چیزیں لاتا۔ گاؤں کے میلے میں جاتے تو وہ اس کے ہاتھ میں چوڑیاں پہناتا۔ گاؤں میں جب دونوں ساتھ چلتے تو ہر کوئی کہتا، کتنا خوش نصیب ہے یہ جوڑا۔ دھیرے دھیرے محبت اتنی گہری ہو جاتی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے بنا ادھورے لگتے۔ پھر ایک دن رضیہ خوشخبری دیتی ہے، عالم، میں ماں بننے والی ہوں۔ عالم کی آنکھوں میں خوشی جھلک پڑی۔ وہ کہتا، اب میں تمہارا اور زیادہ خیال رکھوں گا۔ ایک شام نماز پڑھنے کے بعد عالم قرآن لے کر بیٹھا۔ اس نے رضیہ کو پاس بلایا۔ رضیہ اپنا دوپٹہ
आने वाले बच्चे का ख्याल रखना। और फिर आलम की सांसें थम गईं और डॉक्टरों ने कहा ही इज नो मोर। रजिया की चीखों ने पूरा अस्पताल हिलाकर रख दिया था और वो बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ी। और जब होश आया तो रजिया ने खुद को आलम के जनाजे के पास पाया। उसकी आंखों के सामने उसकी दुनिया उजड़ चुकी थी और वो चीखने चिल्लाने लगी और पूरे घर में उसकी चीखें गूंजने लगी। बड़ी मुश्किल से घर वालों ने, पड़ोसियों ने उसको संभाला और अब उसकी इद्दत का समय शुरू हो चुका था। इन्हीं दिनों में रजिया ने एक बेटे को जन्म दिया। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया और कहने लगी, या अल्लाह, तूने मुझे जीने का सहारा दे दिया, लेकिन मुश्किलें यहीं खत्म नहीं हुई। ससुराल वालों ने साथ छोड़ दिया। अब खाने खर्चे की तंगी भी होने लगी। लोगों ने कहा, अब तो दूसरी शादी कर लो, इतनी छोटी उम्र है तुम्हारी और छोटा बच्चा भी है तुम्हारे पास, जिंदगी बहुत लंबी है, ऐसे नहीं कट पाएगी। यह सुनते ही रजिया की आंखों में आंसू आ जाए और कहती, मैंने आलम को वादा किया है, मैं कभी दूसरी शादी नहीं करूंगी, मैं उसकी जगह किसी और को नहीं दे सकती। और कुछ दिन बाद उसने एक फैसला लिया। उसने अपने बेटे को सीने से लगाया और गांव छोड़ा, शहर आ गई और नौकरी शुरू कर दी। अब अकेली औरत पर बहुत जिम्मेदारियां थी। कभी लोगों की बुरी नजर, कभी पेट पालने की जद्दोजहद, कभी अकेली रातें आंसुओं में भीगती। लेकिन हर सुबह बेटे की मासूम मुस्कान उसे हिम्मत देती और वो कहती, आलम, मैंने तेरा वादा निभाया है, मैं कभी शादी नहीं करूंगी, हमारे बच्चे को सीने से लगा कर रखूंगी और इसको कभी कोई परेशानी नहीं आने दूंगी। रजिया ने अपने अंदर इतना हौसला पैदा किया कि वो आज अपने बच्चे को लेकर अकेली रह रही है, उसको पढ़ा रही है, लिखा रही है, उसके सारे अखराजात उठा रही है। रजिया एक हॉस्पिटल में जॉब करती है। उसके और उसके बच्चे के लिए उससे जो मेहनत हो सकती है वो सब करती है। रजिया ने वाकई में एक मिसाल कायम कर दी है। उसके हौसले और जज्बे को दाद देनी पड़ेगी।